बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप जमहूर की आवाज़ देख रहे हैं। बानी पीटीआई इमरान खान ने आज अडयाला जेल में एक मरतबा फिर गुफ्तगू की है। मौजें हैं जी इस बंदे की, ना कोई पूछने वाला है ना कोई रोकने वाला है। फिर कहता है जी मेरे पे बड़ी पाबंदियां हैं। लेकिन भाई जनाब, सूरतकारी हो तो ऐसी हो। पहला कैदी है जो कि जेल के अंदर बैठ कर भी मीडिया से बात करता है, अपनी आवाज़ पहुंचाता है और फिर भी कहता है जी मेरे हकूक़ मुझे नहीं दिए जा रहे। माशाल्लाह। चलें जी, अब अदालतें हैं, उसके ऊपर हम क्या बात कर सकते हैं। और उसने तबले जंग बजाया है, यानी कि वो किसी मुफाहमत के मूड में नहीं है, किसी से बातचीत के मूड में नहीं है। और रात वो वैसे कहता है मैं आर्मी चीफ को ख़त लिखूँगा, मैं मुल्क के हालात के बारे में उसको बताऊँगा। और जनाब अभी उसने तबले जंग बजा दिया और कहा जी ना मैं बजट इजलास चलने दूँगा और ना मैं जनाब असम्बली चलने दूँगा। और अब ये जो रऊफ़ हसन अलमरूफ़ खुसरों से मार खाने वाले, उनको उनके लिए बाहर निकलेंगे। अब तो सारी पार्टी जो है वो आपको पता है ना जी, जो खुसरों से वैसे भी बड़ा इनके साथ मामलात हैं। अब वो बेचारे जो ख्वाजा सर हैं वो कहते हैं जी बुला लेते हैं, पार्टियां करते हैं, डांस कराते हैं, पैसे पूरे देते नहीं हैं, जब मांगो तो फिर ये मारते हैं, वो धमकियाँ देते हैं। तो फिर वो अपना हिसाब किताब तो उनका होता ही है ना जी। चले बहरहाल, कहते हैं जी 30 मई को ये खान साहब, इमरान खान साहब कहते हैं कि 30 मई को सुप्रीम कोर्ट में मेरा मैच है। अब ये अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। हाँ जी, क्या आपका भाई केस है वो नैब का लगा हुआ है और आप कह रहे हैं जी मेरा मैच है। कौन सा ऐसा मैच है कि जो आपने जीतना है। ये इनके अल्फाज का जो तरीक़ाकार है, जो चुनाव है, जो गुफ्तगू का तो तरीक़ाकार है, वो आप देख लें। ठीक है जी। फिर बात जगराते देते हैं बोरिस जॉनसन की, हैरल मिलन की, कि उन्होंने इखलाकी बुनियादों पर हुकूमतें छोड़ी। हाँ जी, फिर वही बातें कि जी 8 फरवरी को जो हुआ 3 सज़ाएँ दी गई, लोगों ने इसके बावजूद हमें जिताया, ये समझते थे कि इलेक्शन से भाग जाएंगे। और फिर भी इस्लामाबाद की सीटें हमने, सिर्फ इस्लामाबाद की नहीं, पता नहीं कहाँ से 50-50 हज़ार की सीटों से जीती। मीडिया का मुंह बंद करने के लिए अब ये बिल ले आए। ठीक है जी। अब मैं जानता हूँ कि रऊफ़ हसन के हमले के पीछे कौन है, निज़ाम डंडे के ज़रिए चलाया जा रहा है। अब आकर आगे वो कहता है कि जनाब हमारी बर्दाश्त हो गई है ख़त्म, यानी कि उसने मुल्क को सुकून नहीं लेने देना, चैन नहीं लेने देना, अदम इस्तेहकाम रखना है। कहता है हमारी बर्दाश्त हो गई है ख़त्म, पार्टी हो जाए तैयार, रऊफ़ हसन के मामले पे हम निकलेंगे सड़कों पे, एहतजाज करेंगे। और मिन्नत तरला किसका कर रहे हैं? मिन्नत तरला कर रहे हैं मौलाना फजल रहमान का। ठीक है, जब तक ये वीलाग आप तक पहुँचेगा ना, उस वक्त तक ये मौलाना फजल रहमान के घर बैठे होंगे ये सारे फ़कीर बन के, और उनसे भीख मांग रहे हैं कि खुदा के लिए मौलाना साहब आप हमारे लीडर बने, आप हमारी तहरीक को लीड करें, हम आपके पीछे होंगे। वो अच्छा, इनकी मिसाल ऐसी है, यानी कि मौलाना को ये आगे करेंगे। जो किसी ड्रामे में ना, ये किसी फिल्म में आप देखें ना, हीरोइन जो होती है ना, उसके पीछे जो उसकी सहेलियाँ होती हैं जो, और वो एक्स्ट्रा, उनको एक्स्ट्रा बोलते हैं, वैसे उनकी ज़बान में ना एक्स्ट्राज उनको बोलते हैं। तो वो जो हीरोइन होती है ना, उसका लिबास एक अलग तरह का होता है। तो वो गाने गाती है तो पीछे जो खड़े होते हैं ना, वो अपना जो शामले बाजा या एक्स्ट्राज होते हैं, वो उसके स्टेप को देखकर वो अपने स्टेप करती हैं। ठीक है। तो वो पाकिस्तानी फिल्में भी ऐसी होती है कि वो नरगस गा रही हो या मीरा या रीमा, तो वो जो पीछे हो रही होती है ना, वो कोर्स में फिर गा रही होती है आहो नहीं आहो, आहो नहीं आहो। तो पीटीआई वाले जो ना, ये आहो नहीं आहो वाले हैं, मौलाना को आगे करेंगे। अब उनको मैं माजरत चाहता हूँ, मैं कोई अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि मौलाना को ये नरगस बनाएंगे या मीरा बनाएंगे या क्या बनाएंगे। सलमान खान भी बना सकते हैं, चुलबुल पांडे, हाँ जी, अक्षय कुमार बना सकते हैं, नदीम बना सकते हैं, शान बना सकते हैं, वो हीरो है ना जी। तो ये मैंने अज़रा तफन्नुन कहा, मैं JUIFA वाले दोस्तों से माज़रत चाहता हूँ। मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ कि ये इस्तेमाल करना चाहते हैं मौलाना साहब आपको, इनसे बचें आप। ठीक है। खुद इनको पता है कि हम बाहर निकलेंगे तो हमें चढ़ेगा कोटापा, सीधी सी बात है। मौलाना निकलेगा तो वो हुकूमत के साथ, नवाज शरीफ के साथ, जरदारी के साथ उनका रख रखाव हुआ है, तो ये उसका सहारा लेकर, और ये भी पता है कि बंदा निकलेगा मौलाना के साथ निकलेगा, इनके साथ नहीं निकलेगा। भाई अगर तुम्हारे साथ लोग निकलते हैं तो निकलो, फिर क्यों नहीं निकलते हो? अपने ज़ोर पे आओ ना। और ये बंदा ये जो कहता है जी मुझे मुल्क की बड़ी फिक्र है, इमरान खान कहता है मैं पाकिस्तान को बचाना चाहता हूँ, हकीकी आज़ादी।
تباہی اور بربادی کا راستہ تو خود اختیار کر رہے ہو۔ کہہ رہا ہے جی کہ جناب ملک کی حالات کی وجہ سے ہم سڑکوں پر نہیں نکل رہے تھے، معیشت اس قابل نہیں کہ احتجاج برداشت کر سکے۔ یہ جملہ کہنے کے بعد آگے کیا کہتے ہیں؟ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ احتجاج برداشت کرے کہ ٹھیک ہے جی ملک کی معیشت واقعی اس قابل نہیں ہے، لیکن آگے کہتے ہیں اگر اب ہمارے احتجاج کے دوران کوئی نقصان ہوا تو اس کے ذمہ دار یہ خود ہوں گے۔ ہماری پارٹی نہ اسمبلی چلنے دے گی نہ بجٹ اجلاس چلنے دیں گے۔ تو نواز شریف کہہ رہا ہے جی مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے، تب ہوتے ہیں جب لیڈر خود قربانیاں دے۔ تم نے کتنی قربانیاں دی؟ چور گھڑیاں کھا گئے ہو، بیچ دی ہیں، اب تو پہلے تو ایک گھڑی کی بات تھی اب تو 10 اور نکل آئی ہیں۔ تم نے کون سے قربانیاں دی؟ ہمیشہ چندہ لے کر اس ملک کو بھی چلایا ہے، اپنے ہسپتال وغیرہ بھی بنائے ہیں، اور اب یہ کہتے ہیں جی کہ تمام کیسز بھی براہ راست نشر کیے جائیں۔ بالکل ہونے چاہیے جی، کریں سب کے نشر، سب کا کچا چٹھا کھلنا چاہیے۔ پھر کہتا ہے جی ججز پر جو خوف تھا وہ اترتا جا رہا ہے، میرے پر غداری کا کیس چلانا تو چلائیں، تو میں تو پھانسی کے لیے بھی تیار ہوں۔ پھانسی کے لیے تیار نہیں ہے، باہر نکلنے کے لیے مرے جا رہے ہو۔ بالکل باہر نکلنے کے لیے ترلے منتیں توبہ طائب اسی اسٹیبلشمنٹ سے بھیک مانگی جا رہی ہے جیسے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یہ سارا کچھ کر رہے ہو۔ اسی سے کہتا ہوں میرے سے بات کرو، اسی کو خط لکھا جا رہا ہے۔ یہ منافقت، دورہ پن، جال سازی، فراڈ، یہ وہ۔ اور نواز شریف نے جب کہا نا کہ میں اسے ملنے گیا تو آج اس کا بھی سڑک بنا لی کہ میں اسے قومی معاملات پہ بات کرنے گیا تو مجھے کہتا ہے میری سڑک بنا دو۔ وہ نواز شریف نے بنا دی۔ آج کہہ رہا ہے جی وہ سڑک تو میں نے جی توشہ خانہ کے تحائف بیچ کر بنائی تھی۔ مان گیا کہ توشہ خانہ کے تحائف بیچ دیے، وہ بیچے نہیں جاتے۔ آج کہا جی میں نے وہ بیچ کے بنوائی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ کہتے ہیں جی پرویز بھائی کے بارے میں، انہوں نے کہا جی میرے ساتھ رہے گا، نکل گیا فلاں ہے۔ ججز کے حوالے سے اس نے کہا کہ اپنی ساکھ کے لیے کھڑے ہو گئے، اب ان کو پالش کر رہا ہے ججز کو، ٹھیک ہے جی۔ کھڑے ہو گئے اس لیے نہیں لگ رہا کہ ڈیل ہو گئی ہے، امریکہ کو اجازت ہے کہ وہ حکومت کرا دے، مجھے یہ اجازت نہیں کہ میں امریکہ کی سازش کو بے نقاب کروں۔ بھائی تم تو عجیب و غریب آدمی ہو، کبھی کہتے ہو کہ میں امریکہ کی سازش کو بے نقاب کروں گا، کبھی اسی امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیکتے ہو اور اس کو کہتے ہو کہ جناب میری پارٹی کو بچاؤ، اس کے سفیر سے ملاقاتیں کرتے ہو۔ یہ عجیب و غریب بات، تمہاری پارٹی باتیں ملتی ہے نا، جا کر وہ مل رہا ہے کبھی کسی سے، کبھی عمر یوب سے، کبھی کس سے، اسی کے سامنے سرنگو کرتے ہو، اسی کے سامنے جھکتے ہو، اور ادھر سے 2 نمبری اور وارداتیاں یہ ساری چیزیں چلاتے ہو۔ تو یہ اس طرح نہیں کرنے چاہیے۔ آپ اگر ایک بڑی پارٹی کے لیڈر، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ ایک بڑی پارٹی کے لیڈر ہیں تو اس پارٹی کو ملک کی بہتری کے لیے استعمال کریں، لیکن ٹکراؤ، گرا دو، مٹا دو، جلا دو، ابھی بھی وہی آ رہا، سمجھے نہیں ہے۔ جیل نے بھی آپ کا ککھ نہیں بگاڑا، نہ آپ کا سدھرا، بلکہ وہی اکڑ ہے، وہی تکبر ہے، وہی غرور ہے، اور وہی ملک کی بربادی کی داستانیں آپ کے سینے میں جو ہے وہ ڈال گئی ہیں۔ لیکن مولانا صاحب آپ سے پھر کہوں گا ان کی باتوں میں مت آئیے گا۔ اپنی تحریک چلانی بالکل چلائیں، اپنی چلائیں، آپ کے پاس افرادی قوت بھی ہے، آپ کے پاس نظریہ بھی ہے، آپ کے پاس وجہ بھی ہے، سارا کچھ ہے، اپنی چلائیں۔ ان کے یہ آپ کو یوز کریں گے پھر ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیں گے۔ یہ عمران خان ایک محسن کش انسان ہے، جس نے بھی اس پہ احسان کیا اس کو ڈسا ہے۔ آستین کا سانپ اس آستین کے سانپ سے بچے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔